अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास पेपर है पीपीएस से उर्दू लेक्चरार का जो मेल का पेपर हुआ था। ये कंप्लीट सॉल्व पेपर है। चलिए शुरू करते हैं। द डोनबास रीजन इज डिस्प्यूटेड बिटवीन, ये यूक्रेन एंड रशिया के दरमियान एक डिस्प्यूटेड एरिया है। विटामिन ए इज रिच इन, तो विटामिन ए जो है ना वो सबसे ज़्यादा जो होता है ना वो ग्रीन जो लीफी वेजिटेबल्स होती हैं, सब्ज पत्तों वाली जो सब्जियां होती है ना उनमें ज़्यादा पाया जाता है। जबकि ऑप्शन में आपके पास सी फूड भी था और इस तरह एक और ऑप्शन भी था, लेकिन जो उसने पूछा रिच किस में ये ज़्यादा इसकी मिकदार होती है। एशियन गेम्स 2034 विल बी हेल्ड इन, ये आया था, इसका ऑप्शन में ये था ही नहीं सऊदी अरेबिया, क्योंकि 2034 की जो आपके एशियन गेम्स है वो सऊदी अरेबिया में होनी है, तो ये ऑप्शन में था ही नहीं, तो इसका नॉन ऑफ दीज आता है। मिनिस्टर ऑफ ह्यूमन राइट इज शेरी मजारी, ये मशहूर तरीन शेरी मजारी साहबा पीटीआई की। द स्पिरिट ऑफ इस्लाम इज रिटन बाई सैयद अमीर अली, उनकी एक बड़ी फेमस बुक है। फाउंडेशन ऑफ पाकिस्तान इज रिटन बाई शरीफुद्दीन पीरजादा। एज इल लक मीन अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती। इन 1942 मुस्लिम लीग डिड नॉट टेक पार्ट इन इट, तो 1942 में ना क्विट इंडिया मूवमेंट गांधी जी ने स्टार्ट की थी, तो मुस्लिम लीग ने उसमें पार्टिसिपेट नहीं किया था। द ट्री हैज द स्ट्रक इनटू द ग्राउंड आगे आता है इसका, जो मैंने ब्लैंक जगह पे, लेकिन इसका जो एग्जैक्ट हमने नीचे ऑप्शन में से चूज करना था, उनमें था स्ट्रक, द स्ट्रक, और फिर एक ऑप्शन था द ग्राउंड, तो इसमें स्ट्रक आता था। द ट्री हैज स्ट्रक इनटू द ग्राउंड। न्यू पेज जब हमने एमएस वर्ड में खोलना होता है ना, तो हम डायल करते हैं Ctrl+N। इसी तरह हमने पावर पॉइंट में, जैसे मॉर्निंग गर्ल्स में ये सवाल आया था कि पावर पॉइंट में अगर आपने न्यू स्लाइड न्यू पेज लेना तो आप क्या करेंगे, Ctrl+M, तो पावर पॉइंट में Ctrl+M और एमएस वर्ड में Ctrl+N करेंगे। हाउ मेनी परमुटेशंस ऑफ द लेटर ऑफ द वर्ड एप्पल आर देयर, तो इसकी परमुटेशंस बनती हैं 60, तो ये आप इसका आंसर 60 लगाएंगे। द वेजेस ऑफ सिन आर हिल, नो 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 नो, इसकी जगह पर आएगा सिन इज हेल, सॉरी हिल मैंने पढ़ दिया हेल, ये बाइबल की एक कोटेशन है। इन एक्सेल में जब ये ब्रैकेट से दी गई है ना, तो इसका आंसर आपके पास करेक्ट आंसर था न्यूमेरिक। बाइनरी कोडेड डेसिमल, इसका आंसर आता है 4 बिट। ये इसकी एग्जांपल भी देखें, बीसीडी कोड जो होता है ना वो 4 उसके अंदर डिजिट होते हैं, 00 हो जाए, चाहे 004 हो, चाहे 001 हो, मतलब ये मुख्तलिफ एग्जांपल्स हैं, लेकिन मैक्सिमम उसके अंदर वो जो बाइनरी कोडेड डेसिमल में आता है ना 4 डिजिट आते हैं। तरक्की पसंद तहरीक का पहला इलाज कब हुआ, तरक्की पसंद तहरीक का पहला इलाज 1936 में लखनऊ में हुआ। राजा की नॉवल की फलसफा क्या है, राजा की नॉवल तो है बानो कुत्सिया साहिबा का, तो इसका फलसफा है हलाल हराम के मुतालिक ये एक नॉवल है। आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना, किसका मिसरा है, जनाब ये मोहतरम गालिब साहब का मिसरा है। लिसान अल्सर क्या है, लकब है, मतलब पूछा हुआ था ये क्या है, ग्रामेटिकली क्या है, लकब है, खताब है, कुनियत है, क्या है, तो ये था लकब। तवेले की बला बड़ा ही मशहूर सा, जो हम 9th के सिलेबस में भी बार बार बच्चों को पढ़ाते आए हैं, वही तवेले की बला बंदर के साथ। फैज अहमद फैज कहाँ पैदा हुए, सियालकोट में। और इसके मुतलका और भी एक दो सवाल आते हैं, वो कैसे सियालकोट से इल्लामा इकबाल के अलावा या किसका ताल्लुक है, तो सियालकोट में इल्लामा इकबाल के अलावा फैज अहमद फैज का ताल्लुक है, लेकिन यहाँ पर आपके ऑप्शन में सियालकोट था ही नहीं, तो आपके इसका आंसर बनेगा इसमें से कोई नहीं। फरहंग आसफिया किसने लिखी, मशहूर तरीन एक फरहंग है, एक लुगत है सैयद अहमद देलवी साहब की, जो उन्होंने इसकी 3-4 जल्दें छपी थी। इकबाल एक आदमी का क़याम कब हुआ, 1951 में, इन पाकिस्तान बनने के 4 साल बाद। इसरार खुदी को किताब की शक्ल दी गई कब, 1915 में, लेकिन ऑप्शन में 1915 था ही नहीं, लिहाजा इसका जवाब था इसमें से कोई नहीं। हासिल घाट किसका नावल है, यहाँ पे लिखा डैश का नावल है, किसका है, बानो कुत्सिया साहबा का मशहूर नावल उनका भी एक है ये। जॉन एलिया का नाम, जिसे आप मुर्शद जॉन भी कहते हैं, कराची वाले, सैयद जॉन असगर। प्रोलतारिया के मानी है मेहनत करने वाला तबका, मेहनत करने वाला तबका, मजदूरी करने वाला तबका। शेर से अशार क्या है, ये जमा मक्सर है, अगर तलफ़ुज़ की गलती हो तो माजरत। अंग्रेज हुकूमत ने
शम्सुल उलमा का खिताब दिया। अब ये ऑप्शन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। अब उन्होंने मौलाना ताहसिन हाली को भी दिया, मोहम्मद हुसैन आज़ाद को भी दिया, और मौलवी ज़ियाउल्लाह को भी दिया, डिप्टी नज़ीर अहमद को भी दिया। अब ये थोड़ा सा कन्फ्यूजन है। इसमें शायद ये पॉसिबिलिटी है कि उन्होंने सबसे पहले किसको दिया, तो सबसे पहले मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब आ रहे हैं। बाकी में मतलब नंबर 1 पे देखें तो सबसे पहले इनमें से जो वहाँ पर ऑप्शन में दिए गए ऐसे थे वो मोहम्मद हुसैन आज़ाद आ रहे हैं। अगर इस टेक्निक से इसका ऑप्शन दिया गया तो फिर आज़ाद साहब आएंगे। अदरवाइज तो हालिद साहब को भी शम्सुल उलमा खिताब मिला हुआ है और आज़ाद को भी मिला हुआ है, और तीसरा ऑप्शन शायद मीर हसन या मीर हसन को भी वैसे मिला हुआ है। शगुफा रिसाला किस शहर से जारी होता रहा? हैदराबाद से हो रहा है जनाब, हैदराबाद से। जामिया उस्मानी के पहले निगरान कौन था? मौलवी अब्दुल हक, उसके पहले मुतरजम थे। दस्तूर उशाक की सिनफ क्या है? ये जनाब मसनवी है, एक मशहूर तरीन मसनवी। मैंने मरासले को मुकालमा बना दिया, ये एक ज़बरदस्त कॉल है। किसका? ये है जनाब मोहतरम गालिब साहब का। हसन कूजागर किसकी नज़्म है? जहाज़ात नीचे तेरी गली में तेरे दर के आगे, ये मैं सोख्ता सर हसन कूजागर हूँ। वही नून मिन राशिद की नज़्म। ये नून मिन राशिद की नज़्म है। इसके 4 हिस्से हैं, और इसके वाले से मतलब जैसे हम कहते हैं साकीनामा, इकबाल की शायरी का जोहर, तो नून मिन राशिद की शायरी का जो निचोड़ निकाले ना तो उनकी नज़्म हसन कूजागर, हसन कूजागर। मैं मट्टी की मूरत हूँ किसकी किताब है? यह फहमीदा रियाज की किताब है, फहमीदा रियाज। गज़ल के मानी क्या है? ये तो कोई आम सा सवाल, बिल्कुल आम सा सवाल। औरतों से बातें करना या औरतों से मुतालिक बातें करना। मुक्तदरा कौमी ज़बान के पहले सदर का नाम क्या था? इश्तियाक हुसैन, इश्तियाक हुसैन उनका नाम है। आने वाली नस्लें तुम पर फख्र करेंगी हम मसरो, उनको जब मालूम ये होगा कि तुमने फिराक को देखा था। तो देखिए इसमें शायर साहब खुद अपनी ही तारीफ किए जा रहे हैं, तो इसमें शायराना ताल्ली आएगी जो ऑप्शन में थी नहीं, लिहाजा इनमें से कोई नहीं इसका जवाब आएगा। अल्फाज को तस्वीरी शक्ल देना या अल्फाज साजी करना, मनाजिर को या अल्फाज को तस्वीरी शक्ल देना या मनाजिर को तस्वीरी शक्ल देना तखय्युल कहलाते हैं। किताबें और किताबें, यहाँ पर किताब और किताबें मेज़ पर रखी हैं, पड़ी हैं नहीं, रखी हैं। बारिश आया चाहती है, इस फिक्रे में इमदादी फेल क्या है? इसमें जब इमदादी फेल आया देखे ना, आया तो असल इसका फेल है आया। कम यानी इंग्लिश में देखे तो कम से आना या आना से आया, आया तो ओरिजिनल इसका वर्ब आ गया, तो हेल्पिंग वर्ब क्या आएगा? चाहती। कौक आए सख्त जानी, हाय तन्हाई न पूछ, सुबह करना शाम का लाना है जुए शीर का। तो कौक आवे इसकी भी तलफ़ुज़ की माजरत, इसका मतलब है कोशिश। तरक्की पसंद तहरीक का पहला अफसानी मजमुआ अंगारे, बड़ा मशहूर अफसाना जिसको पर पाबंदी भी लगा दी ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। पानी भरने का मफहूम है गुलामी करना, नौकरी करना किसी की। दरियाफ्त रिसाला कहाँ से जारी होता है? ये नमल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से होता है। ये ऑप्शन में थी नहीं, लिहाजा आपके इसका जवाब बनता था इसमें से कोई नहीं, कोई नहीं, अब कोई नहीं आएगा। आम आदमी का ख्वाब किसकी किताब है? रशीद अमजद साहब की। पानी में आग लगाना कोई कोई कर सकता है काम, तो मुतहम्मिल मिजाज को भड़काना यानी किसी ठंडे मिजाज के आदमी को मुश्तइल करना, गुस्सा दिलाना किसी। हाथ कंगन को आरती का, इसका क्या मतलब है? यानी जो चीज़ें ज़ाहरी चीज़ को ज़िबाइश और आराइश की ज़रूरत ही नहीं होती, यानी वो चीज़ें जो खुद खूबसूरत और हसीन हैं उनको मज़ीद क्या होगी ज़रूरत के वो अपने आप को सजाते संवारते फिरें। कोमल और आयजा की उम्र में 12-13 का फ़र्क है, तो इसका आपका ठीक आंसर आएगा 19-20 का फ़र्क है। आगे ऑप्शन नंबर 49, डैश की नाव सदा नहीं बहती, बहती नहीं या सदा नहीं बहती, वो मशहूर एक मुहावरा आपका। कागज़ की नाव, ये तो आसान सा था। फातिमा तो आबरूए उम्मते मरहूम है, इसमें फातिमा से मुराद कौन सी खातून है? फातिमा बिनते अब्दुल्ला। ये भी 9th में हम अक्सर बच्चों के नज़म पढ़ाते रहते हैं, 9th-10th के सिलेबस में पढ़ाते हैं। इकबाल की नज़मों में फ़लसफ़ियाना शऊर की रो का दौर कौन सा है? वो 1905 से 1908 तक है, जब उनके ख्यालात में काफ़ी हलचल पैदा हुई। जब वो यूरोप में जाते हैं तो वहाँ पर उनके काफ़ी ख्यालात तब्दील होते हैं, जैसे जो हुब्बुल वतनी का तसव्वुर तब्दील हो जाता है और वो एक दफ़ा शायरी से ही बदल हो जाते हैं। अली बख्श खानम किस नावल के किरदार हैं? वाह, ये जनाब इमरान जान अदा के किरदार हैं, इंतहाई मशहूर तरीन फेमस कैरेक्टर्स खानम खास तौर पे।
مادر ملت، مادر گیتی، مادر وطن میں لفظ مادر کیا ہے؟ صاحب کیا ہے جناب؟ صاحب کا موازنہ انیس و دبیر کس کی تصنیف ہے؟ اسے کون نہیں جانتا؟ شبلی نعمانی صاحب کی، جس میں وہ انیس کو دبیر پر ترجیح بھی دیتے ہیں۔ نثر کا انتخاب حجی سے لے کر کس نثر نگار تک ہے؟ یہ اپنے وہ سید عبداللہ کی کتاب بھی ہے نثر کے کا، ملا وجی سے مولوی عبدالحق تک۔ گل ہی نہ جانے پتا پتا بوٹا بوٹا، حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے، بھاگ تو سارا جانے ہے بھائی۔ اس میں گل کیا ہے؟ اس میں گل ہے استعارہ، میر صاحب کا شعر ہے جناب۔ کوئی رات کی رانی خوشبو سے جا کر کہہ دے، تو یہاں پر ایک لفظ خوشبو آپ کو بتا رہا ہے یہ کس کا شعر ہو سکتا ہے؟ یہ پروین شاکر صاحبہ کا، کیونکہ ان کے ایک دیوان بھی ایک شاعری کا مجموعہ بھی خوشبو کے نام سے شائع ہوا۔ اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی، یہ بھی ان کا ایک شعر تھا، ایک مصرع۔ نصف صدی گرامر کی روح سے کیا ہے؟ یہ ظرف زمان ہے جس میں وہ وقت کا ذکر کر رہے ہیں، لیکن اس کے آپشن میں زمان تھا ہی نہیں، زمانے کا ذکر، تو ان میں سے کوئی نہیں آپ کو آپشن ہوا۔ نو طرز مرصع کس کتاب کا ترجمہ ہے؟ قصہ چہار درویش کا، یہ ایک مشہور ترین ٹرانسلیشن ہے۔ اسرار خودی کب شائع؟ یہ 1915 میں، 1915 میں، لیکن یہ آپشن میں تھا ہی نہیں، لہذا آپ کے جواب ہے ان میں سے کوئی نہیں۔ عبداللہ قطب شاہ نے ادب کا مرکز بنایا گولکنڈہ کو، ٹھیک ہے۔ آگے ظفر علی خان کا یہ شعر، جیسے ان کا ایک شعر آیا ہوا تھا ظفر علی خان کا، تو اس کے بارے پوچھا ہوا تھا یہ کس صنف سے تعلق رکھتا ہے؟ ہم سے، نعت سے، مناجات سے؟ تو اس میں وہ دعا کر رہے تھے، دعائیہ شعر تھا، مطلب مناجات سے۔ دوئی کے نقش سب جھوٹے، ایک سچا نام تیرا، اس میں تضاد آیا ہے دو بار، جیسے دوئی اور ایک، جھوٹا اور سچا۔ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ یہ مشہور نعت ہم اکثر سنتے آئے ہیں، بس آج تک ہم نے اس کے وہ کبھی شاعر پر دھیان نہیں دیا، تو یہ جناب اسی کی کہہ لیں ہمارے سامنے آگے کی ماری کی۔ تو یہ ہے خالد محمود خالد کا، جو ایک نامور مطلب شاعر تو نہیں گزرے نعت گو، لیکن یہ نعت ان کی بڑی مشہور ہوئی، خالد محمود خالد کی۔ انارکلی سندھ کے اعتبار سے کیا ہے جناب؟ یہ ڈرامہ ہے، یہ تو آسان سا سوال تھا۔ یاد سے تیری دل درد آشنا معمور ہے، اقبال نے یہ شعر کس کی یاد میں کہے؟ اپنی والدہ مرحومہ کی یاد میں کہے۔ کھوجی کا کردار کس کا ہے؟ پنڈت رتن ناتھ سرشار صاحب کا۔ انڈین شیکسپیئر کسے کہتے ہیں؟ اس سے آسان سوال نہیں آ سکتا۔ آغا اشر کشمیری صاحبہ کو، اور کشمیری صاحب۔ مقالات شبلی کی کل کتنی جلدیں ہیں؟ چلو تھوڑا سا ٹیپیکل کوشچن ہو گیا، 8۔ آب گم کس کی تصنیف ہے؟ انتہائی آسان، مشتاق احمد یوسفی، ایم اے کے سلیبس میں ہم پڑھتے بھی آئے ان کے بارے میں۔ تجھ لب کی صفت لالے بدخشاں سو کہوں گا، یہ کس کا شعر ہے؟ جب آپ نے ایم اے کیا تو آپ کو اس شعر کا تو پتہ ہونا چاہیے ہر صورت۔ ولی دکنی صاحبہ کا کلاسیکی، سوری صاحبہ منہ سے نکل جاتا ہے، معذرت، ولی دکنی صاحب کلاسیکی شاعری کے میں جب ہم سٹڈی کرتے ہیں سب سے پہلے ہم ولی دکنی پڑھتے ہیں، تو یہ سب سے پہلے ان کی غزل۔ آگے ہاتھ نہ پیچھے، پگا یا پگا، تلفظ کے لیے معذرت، اس کا مطلب ہے لاوارث۔ کسی شعر میں الفاظ کو اس طرح لانا کہ ان میں تضاد اور تقابل کی فضا نہ ہو، سنت امراۃ النظیر کہلاتا ہے۔ 5 انگلیاں گھی میں تو پاؤں کڑائی میں؟ نہیں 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 نہیں، سر کڑائی میں جناب۔ غالب نے کس کو لکھے خط چھپانے اور خط چھپانے میں تعامل کیا یا محسوس کیا؟ منشی شیو نارائن۔ مشفق خواجہ کس عنوان سے کالم لکھتے تھے؟ خامہ بگوش کے نام تھے۔ آئی تھنک یہ بھی آپشن میں نہیں تھا، تو آپ کو جواب تھے ان میں سے کوئی نہیں۔ جیسے وہ فیض کی مشہور شعر ہے نا، غزل ہے نا، اب یہاں کوئی نہیں آئے گا۔ بیل منڈے چڑھنے سے کیا مراد ہے؟ کام کا اس بے مراد انجام کو پہنچنا، مطلب کامیاب ہونا۔ اس کا بھی آئی تھنک آنسر نہیں تھا، تو اس کا جواب بھی تھا ان میں سے کوئی نہیں۔ ڈھاک کے وہی 3 پا، مطلب معاملہ جوں گا تو کوئی معاملہ سدھرنے والا نہیں۔ وہ ستارہ تھی کہ شبنم کے پھول، ایک صورت تھی عجب، یاد نہیں، یہ وہ ان کا شعر ہے، کیا نام ہے، ناصر کاظمی صاحب کا۔ تو یہ اس کے اندر کیا آتا ہے گرامیٹیکلی؟ سنت استعارہ ہے۔ ڈیش کو بھی میسر نہیں انسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ غالب صاحب۔ گنجینہ مانی کا طلسم کتاب کس نے چھاپی؟ یہ دیکھیں، یہ گنجینہ مانی طلسم کی کتاب ہے، مرتبہ رشید حسن خان ہے، اور یہ مجلس ترقی ادب لاہور سے چھپی۔ نیکی کر تھانے جا،
یہ ابراہیم جلیس کی کتاب ہے اور یہ آپشن میں تھا ہی نہیں، لہٰذا اس کا جواب آتا ہے ان میں سے کوئی نہیں۔ بلبل کے کاروبار پہ کھندا ہائے گل، کس کا شعر ہے؟ جناب غالب صاحب کا، محترم غالب صاحب۔ ادبی دنیا کے مدیر رہے صلاح الدین احمد، تو اصل میں ادبی دنیا کا آغاز کرنے والے تھے تاجور نجیب صاحب ہی تھے، لیکن یہاں پر تاجور کا نام ہی نہیں تھا، نجیب صاحب کا نام ہی نہیں تھا، تو جو آپشن دیے گئے تھے ان میں سے اگر کوئی مدیر رہا ہے وہ صلاح الدین احمد رہے ہیں۔ اسٹیٹ بینک کا آغاز کب ہوا؟ 1948 میں۔ پیج آپ اگر کام کر رہے ہیں ایم ایس ورڈ پہ تو آپ نے پیج کو بریک کرنا ہے تو کنٹرول پلس انٹر ایک فیمس کی ہے۔ The device which transmits the message is called transmitter. I know that you would pass the exam. تو اس کے would آئے گا، will shall نہیں would آئے گا۔ جنرل پرویز مشرف order sentenced to death by which article؟ تو آرٹیکل 6 جو آئین کا ہے نا، یہ غداری کے حوالے سے ہے، تو مشرف صاحب کو غداری کے الزام میں سزائے موت کا آرڈر جاری کیا گیا تھا۔ اس نے ہاتھ نبض پر رکھا، یہ ایک بڑا مشہور شعر ہے۔ اس میں کون سی صنعت ہے؟ مجاز مرسل تھی۔ گئیوں کے ساتھ کیا پس جاتا ہے؟ گھن بھی پس جاتا ہے۔ کالرج کا کال کیا تھا؟ فکر کی گہرائی یا گہرائیت۔ فتح سب سے کیا مطلب ہے؟ لڑکوں کی داڑھی پر بال آنا، مطلب ینگ لڑکے جو ہوتے ہیں۔ عبادت برق کی کس کی کتاب ہے؟ یہ رشید امجد کی کتاب ہے اور یہ اس کا تعلق کس سمت سے رب و تاج سے۔ اقبال نے بلبل ہند کس کو کہا ہے؟ ویسے حالی نے بلبل ہند کہا تھا غالب صاحب کو، اقبال نے بلبل ہند کہا داغ کو، جو ان کے استاد محترم بھی ہیں۔ ہو بہو کھینچے گا لیکن عشق کی تصویر کون؟ اقبال کا یہ شعر کس کے لیے ہے؟ یہ داغ صاحب کے لیے ہے جناب۔ میں سچ کہوں گی مگر پھر بھی ہار جاؤں گی، وہ جھوٹ بولے گا لاجواب کر دے گا۔ اس میں کون سی صنعت آئی ہے؟ صنعت لف و نشر۔ درست جملہ کیا ہے؟ فریقین کے درمیان معاہدہ ہو گیا۔ سودا نے کس صنف کا آغاز کیا؟ حجب نگاری کا، کیونکہ قصیدے کا آغاز کیا فضلی نے اور سودا نے حجب نگاری کا آغاز کیا، مطلب ان کا ایک فیمس نام ہے حجب نگاری میں بھی۔ میتھ کے ایک سوال تھا 0.1 ملٹیپلائی 0.1 ملٹیپلائی 0.1 پلس 0.02 ملٹیپلائی 0.02 ملٹیپلائی 0.02، مطلب لینتھی اسٹیٹمنٹ تھی، میں نے اسے لکھا ہی نہیں۔ تو جو میتھ کا یہ والا سوال تھا نا، جس کو بڑا ڈیوائڈ بھی کرنا تھا ہم نے، تو 0.125 اس کا آنسر آتا ہے۔ اور لاسٹ پہ ہم سفیر کا مطلب انتہائی آسان سوال، ہم آواز۔ تو یہ میں نے اس کے ہنڈریڈز کے ایم سی کیو سالو کر دیے، لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہیں کچھ ایم سی کیوز اس میں نہیں ہونے چاہیے یا پھر کچھ سکپ ہو گیا ہے تو آپ اسے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں، اور اگر کسی کا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی آنسر غلط ہے تو آپ وہ بھی کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، میں اس کو مزید ہم سرچ کر لیں گے۔ تو آپ اس کو دیکھیں اور اپنے نمبر اکاؤنٹ کیجئے کہ آپ کے کتنے نمبر ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اور آپ کو اس امتحان میں اور آپ کو اللہ تعالیٰ لیکچرار کی